अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू द बेस्ट नावल बेदर्द प्यार रिटन बाय उम्मे हानिया के लास्ट एपिसोड स्टार्ट करते हैं। मिसेस खान डाइनिंग टेबल पर बैठी नाश्ता करने में मशगूल थी। सामने अनोखा इक़साम की अशिया चुन दी गई थी। मिस्टर खान गालिबन ऑफिस और अजान स्कूल जा चुका था। मिसेस खान की नज़र ऊपर की जानिब जो उठी तो फिर झुकना भूल गई। ऊपर से वो नीचे उतरती आ रही थी। सहज सहज कर कदम उठाती वो मिसेस खान के दिल में आग के भांपड़ जला गई थी। वो शोलाबार नज़रों से इसे देख रही थी जब वो मुस्कुराती हुई इन्हें सलाम करके इनके बिल्कुल सामने वाली कुर्सी खींच कर बैठ गई और सामने बड़े जूस के जग से जूस ग्लास में डेल कर पीने लगी। तुम्हारी औकात है इस जगह बैठ कर नाश्ता करने की? वो कांटे को प्लेट में ज़ोर से पटक कर इंतहाई हकारत से बोली। मिसेस खान, मैं आपके सामने आपके बेटे की बीवी के रूप में इसके बेडरूम में और अब आपकी बहू के रूप में आपके सामने बैठी हूँ। अब भी आपको मेरी औकात पर शुबा है? वह कहनी टेबल पर टिकाकर हाथ की मुट्ठी बंद करके चेहरे के नीचे रखकर मुस्कुराती हुई मज़े से बोली। बकवास बंद करो अपनी। मेरे बेटे से दूर ही रहना वरना ये तुम्हारे हक में बेहतर नहीं होगा और इसे महज धमकी मत समझना। वह 1 मिनट में टेम्पर लॉस कर गई थी। यकदम ही चिल्ला कर बोली, मिसेस खान, तस्हीह कर लें, आपका बेटा नहीं वो मेरा शोहर है, सिर्फ मेरा शोहर। तुम्हारा शोहर बन जाने से वो मेरा बेटा नहीं रहेगा क्या? वो तंज़िया बोली। हरगिज़ नहीं। बेटा तो तब रहता ना जब आपका बेटा होता। इसने होता पर जोर दिया और निहायत अफसोस कि किसी दूसरी की गोद उजाड़ कर अपनी गोद भरी नहीं जा सकती। इसका एक एक लफ्ज़ जहर में डूबा हुआ था। मिसेस खान का चेहरा इसकी बात पर लट्ठे की मानद सफ़ेद पड़ गया था। हादिया टेबल की कुर्सी पीछे धकेलती उठ खड़ी हुई। 2 कदम आगे बढ़ी, फिर कुछ सोचती ही वापस पलटी। और हाँ, ये वो ब्लैंक चेक जो आपने इस रोज़ मुझे दिया था। हादिया ने एक चेक इनकी तरफ बढ़ाया जिसे उन्होंने नहीं थामा। वो तो गुमसुम सी बैठी थी। हादिया ने वो चेक इनके सामने टेबल पर रख दिया। वो क्या है ना कि वो दोनों हाथ बांध कर मुस्कुराती हुई गोई हुई, चूँकि ये सब कुछ मेरे शोहर का है तो। हादिया ने उंगली से चारों जानिब इशारा किया। तो आपने इसे पाल पोस कर इतना बड़ा किया है और तब तक आपने भी इसके पैसे पर खूब ऐश की। पर खैर, अब मैं आ गई हूँ ना तो सब सेट कर दूँगी। तो आप अपना ये चेक संभाल कर रखें। मुस्तकबिल में करीब में आपको इसकी बहुत ज़रूरत महसूस होने वाली है। कौन हो तुम? हादिया कहकर पलटने वाली थी जब मिसेस खान की सरसराती आवाज़ गूंजी। मैं। हादिया ने अपनी तरफ इशारा किया। मैं मिसेस हादिया शहान मुस्तफ़ा अहमद। वो मुस्कुराकर गोया हुई मिसेस खान को गोया सांप सूंघ गया था। जैनी, मुझे किचन दिखाओ, आज से शान का नाश्ता मैं खुद तैयार करूँगी। वो जैनी को आवाज़ देती आगे बढ़ गई। अरे ज़बरदस्त, नाश्ते की खुशबू तो बड़ी ज़बरदस्त आ रही है। हादिया कमरे का दरवाज़ा खोलकर नाश्ते की ट्रे उठाए अंदर दाखिल हुई तो नक्सक से तैयार खुशबू में रचा बसा शहान हेयर ब्रश ड्रेसिंग टेबल पर फेंकता सोफे पर आकर बैठ गया। हादिया ने झुककर ट्रे टेबल पर रखी। भाव यार, पराठा और आमलेट। सीरियसली यार, ऐसा नाश्ता तो शाज़ नादर ही नसीब हुआ है। वैसे तुम लेक्चर देने से हटकर बीवी के रूप में ये सब करती कितनी प्यारी लग रही हो, मैं बता नहीं सकता। वो चाय का घूंट भरता गोया हुआ जबकि हादिया कमरे के वस्त में सख्त की कैफियत में मुब्तला खड़ी थी। ये सब क्या है शहान? हादिया ने चारों तरफ इशारा करके कहा। क्या? वरना समझी से बोला। हादिया ने इसे खूनखार नज़रों से देखा। कुछ देर पहले नफासा से सेट कमरा इस वक्त किसी तूफान के गुजर जाने का पेश ख़ैमा लग रहा था। वार्डरोब में से सारे कपड़े बाहर लुढ़के पड़े थे। गीला तौलिया बिस्तर पर पड़ा था। पानी से भरे स्लीपर्स कमरे के वस्त में गिरे पड़े थे। ड्रेसिंग के दरवाजे खुले पड़े थे। जेल और परफ्यूम्स के ढक्कन खुले थे। हादिया ने दोनों हाथों से अपना सर थाम लिया। शहान सर बुझाता गरम गरम नाश्ते से भरपूर इंसाफ करने लगा। तुम्हारे साथ मेरी आइंदा ज़िंदगी बहुत टफ गुजरने वाली है शहान। वह जल्दी जल्दी हाथ चलाकर बिखेरा समेटते से साथ साथ बातें भी सुना रही थी। यार तुम छोड़ो ना ये सब, आकर मेरे साथ नाश्ता करो। अभी थोड़ी देर में मीट आकर ये सब साफ कर देगी। ओह प्लीज़ शहान, मैं मीट के इंतज़ार में तब तक बिखेरे में नहीं रह सकती। इसने सभी खुली शीशियों के ढक्कन बंद करके ड्रेसिंग के दराज बंद किए। अगर कभी हमारी एलर्जी हुई ना शहान तो इसकी बड़ी वजह ये शीशियों के खुले ढक्कन होंगे। वह गुस्से से गोया हुई। अब के बाद शहान ने खामोशी में ही आफियत जानी। शहान ऑफिस से आकर लैपटॉप पर अपना काम कर रहा था जब इसके मोबाइल पर कान आने लगी। वह फ़ोन सुनता उठकर बाहर चला गया। तभी हादिया कमरे में आकर इसका फैलाया बिखेरा समेटने लगी। शहान और बिखेरा दोनों अलग अलग रह ही नहीं सकते थे। टेबल पर इसकी बिखरी फाइलों को सेट करके खुली फाइल को सबसे ऊपर रखकर और लैपटॉप साइड पर रखने वाली थी जब बेख्याली में अचानक से लैपटॉप का कोई बटन प्रेस हो गया।
इसने चौंका लेपटॉप में जानिब देखा, जहाँ पर शहान के काम वाला पेज गायब होकर एक वीडियोज़ वाला ऑप्शन निकल आया था। इससे पहले कि आदित्य फिर से वही पेज खोलती, इसकी तवज्जो एक वीडियो ने अपनी जानिब खींच ली। आदित्य ने हाथ बढ़ाकर वो वीडियो चलाई, पर जैसे जैसे वीडियो चल रही थी, आदित्य को अपने जिस्म से जान निकलती महसूस हो रही थी। आंखों के सामने ज़मीन आसमान गर्दिश करने लगे थे। ऐन इसी वक्त शहान अंदर दाखिल हुआ था और लैपटॉप पर चलती वीडियो को देखकर इसने चील किसी तेज़ी से आगे बढ़कर इसे बंद किया। आदित्य ने नम मगर अजनबी आंखों से इसे देखा। शहान ने शर्मिंदगी से सर नीचे झुका लिया। इसके पास कहने को कुछ बचा ही ना था। आदित्य मुझे शहान को समझ नहीं आ रहा था कि क्या बोले, कैसे बोले। इसने ज़िंदगी में कभी ऐसी सूरत हाल का सामना नहीं किया था। इसे समझ नहीं आ रही थी कि कैसे अपनी सफाई पेश करे। ये सब मेरी नादानी, बकवास बंद करो अपनी। एक बार भी इसे हिम्मत पकड़ कर इसने बोलने की कोशिश की थी कि आदित्य यकदम फट पड़ी थी। अपने गुनाहों को तुम नादानी का नाम देकर जस्टिफाई नहीं कर सकते। वो खड़ी होती हुई चीखी थी। ये ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे तुमने रिकॉर्ड करके अपने पास महफूज कर छोड़ा है, बेगैरत इंसान। लोग तो गुनाह भी 7 बर्तों में करते हैं और तुम ये सब रिकॉर्ड करके अपने गुनाह की तशहीर कर रहे हो। आदित्य का बस न चल रहा था कि अपने सामने सर झुकाकर बैठे इस शख्स को तहस नहस करते। तुम एक ज़ानी थे शहान, मैंने नज़रअंदाज कर दिया है। पता क्यों? क्योंकि कहते हैं नफरत गुनहगार से नहीं बल्कि गुनाह से करो। मुझे लगने लगा था कि तुम बदल रहे हो, तुमने गुनाह की ज़िंदगी छोड़ दी। पर जब तुम अपने गुनाहों को रिकॉर्ड करके अपने पास महफूज रखोगे तो खुदा इसे कैसे तुम्हारे नाम अमाल से खारिज करेगा। वह थके थके से अंदाज में बेड पर टांगे लटका कर बैठ गई। इसकी हालत ऐसे जवारी सी थी जो जुए में अपना सब कुछ हार चुका हो। न जाने कितनी लड़कियों की ज़िंदगी तुम तबाह कर चुकी हो शहान। कभी सोचा है कि कल को ये सब सूद समेत तुम्हें वापस मिलेगा? कल को ये ही सब तुम्हारी बेटी के साथ भी होगा। कोई ऐसे ही इसे इस्तेमाल करेगा, फिर ऐसे ही इस गुनाह को रिकॉर्ड करके इसे ब्लैकमेल करेगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। शहान ने एक झटके से सर उठाया था। वो तड़प भी तो उठा था। आदित्य ने दिल पर हाथ ही इस अंदाज में मारा था कि वो बिलबिला कर रह गया था। मैं जिंदा काट दूंगा इस शख्स को जो मेरी बेटी की जानिब आंख उठाकर देखेगा। वो 1 मिनट में तैश में आया था। वाह, क्या बात है तुम्हारी। अपनी बेटी बर्बाद आई तो मरने मारने पर तुल्लाए। तो क्या वो लड़कियां किसी की बेटियां ना थी? तुम्हारी बेटी बेटी और दूसरे की बेटी मारे गनीमत। पता से बोलते इसके सामने आई शहान का गुस्सा जाके मानत बैठ गया। मैंने कभी किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं की, वो सब अपनी मर्जी। वो अटक कर बोल रहा था। आदित्य के चेहरे पर एक तंज मुस्कुराहट तर आई। कल को तुम्हारी बेटी का मुजरिम भी खुद को यही तावीलें देकर जस्टिफाई करेगा। तुम हर बात में मेरी बेटी को बीच में क्यों ला रही हो? वो मासूम जो कि अभी इस दुनिया में आई ही नहीं। शहान की आंखों में खून उतर आया था। इसने एक झटके से टेबल पर पड़ा लैपटॉप दीवार पर मारा था। चिल्लाने से हकीकत नहीं बदलेगी। और फिर ये मेरा नहीं, मेरे रब का फैसला है। मकाफात मलएजी को कहते हैं। अगर इन लड़कियों में से किसी एक की भी हाय लग गई ना, तो मैं तो कुछ ना करते हुए भी लुट गई। वो रोते हुए बैठ के पायते से टेक लगा कर बैठ गई। मुझे अपने आने वाले कल से खौफ आ रहा है। आंसू बड़ी तेजी से इसके गाल भिगो रहे थे। चले जाओ यहाँ से शहान, चले जाओ। मैं तुम्हारी शक्ल नहीं देखना चाहती। दूर हो जाओ मेरी नज़रों से। वो आजानी अंदाज में चिल्लाई। इसकी ये हालत देखकर 2 मोती शहान की आंखों से टूटे थे। वो शिकस्ता कदमों से उल्टे कदम उठा रहा था। ऐ तो जहानों के मालिक, हमें माफ़ कर दे, हम पर रहम फरमा, बेशक तू गफूर रहीम है। वो घुटनों में सर्दी से सक कर अपने रब से रजू कर रही थी। चाचा गाड़ी वापस मोड़े, मेरे कुछ पेपर्स घर रह गए हैं, वो लेने हैं। आदि आज ड्राइवर के साथ कुछ काम के सिलसिले में यूनिवर्सिटी जा रही थी। जब रास्ते में कुछ ज्यादा आने पर ड्राइवर को गाड़ी वापस मोड़ने को कहने लगी। हादिया और शहान की लड़ाई को 2 दिन हो गए थे और 2 दिनों से इनका सामना नहीं हुआ था। हादिया ने इससे कहा था कि वो इसकी शक्ल नहीं देखना चाहती, तो वाकई अपनी शक्ल गुम कर गया था। अब सच में हादिया को इसकी फिक्र होने लगी थी। वो गुस्से में से बहुत कुछ कह गई थी, जबकि अब वो इसकी वजह से खासी परेशान थी कि न जाने वो 2 दिन से कहाँ था। ऊपर से वो था तो भी जज्बाती। अगर अपने साथ ही कुछ गलत बैठता तो। इन 2 दिनों में हादिया की सोच का महवर सिर्फ वही था। क्या अजहान का एक्सीडेंट? पर कैसे? हादिया घर में दाखिल हुई थी जब लॉन्च से मिसेस खान के फ़ोन पर किसी से चीख कर बातें करने की आवाज़ आई। वो ठटक कर रुकी। ड्राइवर गाड़ी निकालो जल्दी। वह फ़ोन बंद कर ड्राइवर पर चीख रही थी। वह बहुत बदहवास महसूस हो रही थी। हर तरफ एक इमरजेंसी नाफिज हो गई थी। सारे मुलाजमीन कतार में हाथ बांधे सर झुकाए अलर्ट खड़े थे। मिसेस खान इजलत में से नज़रअंदाज करती बदहवास से इसके करीब से गुजर कर चली गई। हादी ने एक थका सांस खारिज कर बोझल कदमों से अपने कमरे में चली गई। कमरे में पहुंचकर इसे दूसरा झटका लगा था।
सामने बेड पर शाहान आड़ा तिरछा लेटा हुआ था। इसे यूं अपने सामने देखकर इसे यक होना सुकून हुआ, पर साथ ही से किसी गैर मामूलीपन का एहसास हुआ। इसी चीज़ के पेश नज़र वो शाहान की तरफ बढ़ी और हाथ बढ़ाकर इसे हिलाने लगी, पर जैसे ही हाथ ने इसके कंधे पर हाथ रखा वैसे ही वापस खींच लिया। इसे यूं महसूस हुआ जैसे इसने किसी जलते कोयले को छू लिया हो। वो शदीद बुखार में तप रहा था। शाहान आंखें खोलो। वो बौखलाकर इसके पास ही बैठते इसके गाल थपथपाने लगी। शाहान ने ज़रा सी अपनी लहू रंग की आंखें खोलकर इसे देखा और साथ ही आंखें मूंद किया। जैनी। शाहान की मज़ीद बिगड़ती हालत देखकर वो भाग गई। दरवाजे के पास खड़ी जाकर जैनी को आवाज़ें देने लगी। बौखलाहट में इसे इनका काम भी याद न रहा। यस मैम। इसकी आवाज़ से जैनी भी बौखलाई सी भागी आई। जल्दी से अपने फैमिली डॉक्टर को फ़ोन मिलाओ, शाहान की तबीयत बहुत ख़राब है। शाहान ये सूप पूरा ख़त्म करना है। अभी अभी डॉक्टर आकर इसका चेकअप करके गया था। बुखार के साथ साथ इसका बीपी खतरनाक हद तक लो हो गया था। डॉक्टर ने इसे नाश्ता करवाने के बाद मेडिसिन देने को बोला था। इसके पेशी नज़र अब हादिया से सूप पिला रही थी। मुझे माफ़ कर सकती हो हादिया। दवाई खिलाने के बाद हादिया सूप वाले बर्तन लेकर उठने लगी तो शाहान ने इसके दोनों हाथ पकड़कर बेबसी से कहा। बुखार की हिद्दत से चेहरा सुर्ख हो रहा था, जबकि आंखों से आंसू जारी थे। इसकी हालत देखकर हादिया की अपनी आंखें नम होने लगी। किस चीज़ की माफ़ी शाहान? तुम मेरे गुनहगार नहीं हो। जिसके गुनहगार हो इससे माफ़ी मांगो, और सबसे पहले अपने रब से माफ़ी मांगो जिसके तुम मुनकर हुए हो। वो आहिस्ता आहिस्ता इसके बालों में हाथ चलाते रसानियत से बोली। मांगी अल्लाह से तौबा तो बहुत देर कर रहा हूँ। बाकी जितनी भी लड़के मेरी ज़िंदगी में आई सब ने खुद मुझे गुनाह पर उकसाया, सिवाय एक के जिसे मैंने शादी के ख्वाब दिखाकर बाद में छोड़ दिया था। वो सर झुकाए शर्मिंदगी से गोया हुआ। मैं इससे भी मिला हूँ, मैं इसके सामने भी गिड़गिड़ाया हूँ, पर इसका कहना है कि इसके माजी में जो हुआ वो सब भूल जाना चाहती है। इसने अपने रब के हुज़ूर गिड़गिड़ाकर अपने गुनाह की माफ़ी मांगी है, और शायद इसकी दुआएं कबूल हो गई हैं जो आज एक आसूदा ज़िंदगी ज़िंदगी गुजार रही है। इसका कहना है कि वो नहीं जानती मैं कौन हूँ। वो अपनी इस ज़िंदगी ज़िंदगी पर अपने माजी का साया भी नहीं चाहती। इसलिए इसने मुझसे इल्तिजा किया कि अगर मैं वाकई नादम हूँ तो दोबारा कभी इसकी राह में ना आऊँ, और ना ही कभी इससे मिलने की कोशिश करूँ। मैं पिछले 2 दिनों से इसी काम में मसरूफ़ था हादिया। शायद सुधरने के बाद भी मैं कभी अपने गुनाहों का एहसास ना करता। जो बात मेरी बेटी पर ना आती ना तानिया में कभी इतना आगे का सोचा ही नहीं। आंसू इसके पलकों के बाहर फलांगते हुए बहे जा रहे थे। ये खुदा की कैसी कुदरत है कि जब गुनाह बाप ने किया है तो सज़ा भी तो बाप को ही मिलनी चाहिए, न सज़ा की हकदार औलाद क्यों? वो बेबसी से सर दाएं बाएं पटक रहा था। वो इसलिए कि इस दुनिया में माँ बाप को सबसे ज़्यादा तकलीफ औलाद का गम देता है। शायद इतनी तकलीफ वो अपनी चोट पर महसूस नहीं करते जितनी कि औलाद की चोट पर लगने पर करते हैं। वो खोए के अंदाज में बोली, खुदा से रहम तलब करो, अपनी मग़फ़िरत की दुआ करो, वो बड़ा कारसाज है। वो माफ़ कर देता है, बहुत जल्द माफ़ कर देता है, सिर्फ एक तौबा से ही, एक सच्ची दिल की तौबा से ही। वो तो मुंतज़िर बैठा होता है कि कब मेरा बंदा मेरी तरफ पलटे और मैं इसका नाम अमाल साफ़ कर दूँ। वो दुखी दिल की दुआ कभी रद्द नहीं करता। वो किसी गैर मरे नुक्ते को देख रही थी। दुनिया के हर गुनाह की माफ़ी है सिवाय शिर्क की। वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ करने वाला है। अल्लाह माफ़ कर देते हैं हादिया, मैं जानता हूँ वो बहुत जल्द माफ़ कर देता है, पर बंदे माफ़ नहीं करते। खुदा के लिए हादिया, खुदा के लिए तुम मुझे माफ़ कर दो। मैंने इस रोज़ तुम्हारी आंखों में अपनी अजनबियत देखी, नफ़रत देखी हादिया। मैं नहीं सह सकता ये सब। खुदा के लिए कभी मुझसे नफ़रत मत करना हादिया, प्लीज़। मैं इसके गोद में मुँह छुपाए से सक उठा था हादिया की अपनी आंखें नम होने लगी थी। नहीं कर सकती मैं तुमसे कभी नफ़रत। इस चेहरे से मुझे इश्क है शाहान। और दोनों हाथों के प्याले में इसका चेहरा भरती हुई हुई। जानती हो क्यों? शाहान के चेहरे पर नासमझी के तासरात उभरे। क्योंकि ये चेहरा मेरी निदा खाला का है। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। मतलब? वो अच्छा खासा उलझ गया। याद है तुम्हें हमारी पहली मुलाकात? जब मैंने तुम्हें पहली मर्तबा देखा तो देखती ही रह गई कि इतनी मुमासलत, भला इतनी मुमासलत भी किसी के चेहरे में पाई जा सकती है? जब मैं तुम्हें देखती उलझ जाती। पर मेरी उलझन को सिरा इस रोज़ मिला जिस रोज़ नजमा बीबी हमारे घर मुझे धमकी देने लगाने आई कि मैं इनके बेटे से दूर रहूं वरना मेरे हक में बेहतर नहीं होगा। वो तन से हंसी हंसी, क्या मॉम तुम्हारे घर गई थी? एक झटके से उठ बैठा। हैरानगी थी शायद कि आज यही दिन इंकशाफात का था। तब मेरी उलझन के सभी सिरे सुलझने लगे थे कि क्यों तुम्हारी शक्ल इस कदर नीदा खाला से मिलती है। हज़ारों कदर रोने लगी थी। क्या हुआ हादिया? यार तुम इस तरह क्यों रो रही हो? और कौन है ये नीदा खाला? भला मेरी इनसे क्या कनेक्शन?
وہ حق تک سعادیہ کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر پوچھنے لگا۔ ظالموں نے ان پر بہت ظلم کیے شاہان، پر ان کی چپ نہ ٹوٹی۔ پر وہ شاہان کو سن کہاں رہی تھی، وہ تو کسی اور ہی جہان پہنچی بولی جا رہی تھی۔ وہ تڑپتی تھی تمہیں دیکھنے کے لیے شاہان، تمہیں چھونے کے لیے، تم سے پیار کرنے کے لیے۔ کاش کہ وقت واپس مڑ جائے یا کسی طرح نیدا خالہ میں رواز واپس آ جائے تو میں انہیں ان کا بیٹا، ان کا شاہان واپس کر دوں۔ بے خودی کے عالم میں اس کے چہرے کا ایک ایک نقش چھو رہی تھی۔ بیٹا؟ آدھے کی بات پر اسے 240 وولٹ کا کرنٹ لگا تھا۔ کاش میں انہیں بتا سکوں کہ میں ان کی زندگی، ان کی پیارے بیٹے کی بنا شرکت غیر مالک ہوں۔ وہ میری آئیڈیل تھی شاہان، مجھے اس چہرے سے عشق ہے شاہان۔ وہ اس کے کندھے پر سر رکھ کے رونے لگی۔ آدھے تمہیں خدا کا واسطہ یار مجھے کھل کر بتاؤ ورنہ میں پاگل ہو جاؤں گا۔ شاہان نے اپنا سر دونوں ہاتھوں سے پکڑ لیا، اسے واقعی اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ آدھے اس کی طرف دیکھتی چپ چاپ اٹھ کر دیوار کے الماری تک گئی، اسے کھنگال کر اس میں سے ایک ڈائری نکال کر اس تک لائی۔ تمہارے ہر سوال کا جواب اس ڈائری میں ہے شاہان، یہ ڈائری میری انسپائریشن ہے۔ زندگی میں جب کبھی خود کو اکیلا محسوس کرتی ہوں یا تھکنے لگتی ہوں تو اسے پڑھتی ہوں۔ زندگی گزارنے کا اصل مقصد یاد آ جاتا ہے شاہان۔ وہ کہتی تھی گڑیا، درگزر کرو، صبر کرو، غصے کو پی جاؤ، اسے نکلنے سے روکو، کیونکہ اگر اسے پی جاؤ گے اور صبر سے کام لو گے تو خدا کی قسم اتنے مضبوط بن جاؤ گے کہ پہاڑوں سے ٹکرا جاؤ گے، کوئی تمہارا کچھ بگاڑ نہیں پائے گا۔ اور میں آج ان سب چیزوں کی زندہ مثال ہوں تمہارے سامنے۔ ان کا کہا ایک ایک لفظ سچ تھا، کاش کہ وہ اس وقت ہوتی تو شاید مجھ سے بھی زیادہ مضبوط ہوتی، پر زندگی نے ان کے ساتھ وفا نہ کی۔ وہ اس ڈائری کو شاہان کی طرف بڑھاتی ہوئی بولی، یہ کیا ہے؟ اس نے نچ کر پوچھا۔ یہ ندا خالہ کی ڈائری ہے شاہان، ان کی دفن کے بعد مجھے ہر پل ان کی یاد ستاتی تھی، اس لیے میں بار بار ان کے کمرے میں جاتی تھی، کیونکہ اس گھر کے دوسرے تو شاید کسی بھی فرد کو ان کے ہونے یا ہونے سے فرق نہیں پڑتا تھا۔ تب ایک دن وہاں مجھے یہ ڈائری ملی تھی اور تب سے اب تک میں نے کسی متاع جان کی طرح اسے اپنی نیدا خالہ کی آخری نشانی سمجھ کر سنبھال کر رکھا ہے۔ مجھے اس میں سے ان کی خوشبو آتی ہے۔ تم کہاں جا رہی ہو حالیہ؟ شاہان نے اسے کوئی فائل لیے باہر کی طرف جاتے دیکھ کر کہا، مجھے یونیورسٹی میں کچھ کام ہے، میں کچھ دیر تک واپس آ جاؤں گی، تم تب تک اسے پڑھو۔ اس نے شاہان کے ہاتھ میں مجھے اس ڈائری کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ شاہان نے اس ڈائری کو کھولا، پہلے اس صفحے پر ایک خوبصورت زندگی کی تصویر چسپاں تھی۔ وہ کئی پلوں کے لیے ساکت سے اس تصویر کو دیکھ کے گیا۔ اگر ہاتھی سے دیکھنے پر بار بار چونک جاتی تھی تو اس کا چونکنا اتنا بھی بے جانا تھا۔ واقعی وہ تصویر ہو بہو شاہان کی کاپی تھی، یا پھر یہ کہا جائے کہ شاہان ہو بہو اس تصویر کی کاپی تھا۔ شاہان کے لیے حیرتوں کے کئی نئے در واہ ہوئے تھے۔ ہادی یونیورسٹی سے واپس آئی تو مغرب کی اذانیں ہو رہی تھیں۔ اسے یونیورسٹی سے آتے آتے خاصی دیر ہو گئی تھی۔ گھر میں بالکل خاموشی کا راج تھا۔ جینی، یس میم، سب کہاں ہیں؟ وہ اپنا ہینڈ بیگ کلاس ٹیبل پر رکھ کر خود نرم گداز صفحے پر بیٹھ گئی۔ وہ مسٹر اینڈ مسز کانتا ہسپتال کے ہیں۔ ڈاکٹرز نے اذہان سر کی کنڈیشن کافی تشویشناک بتائی ہے۔ بائک ویلنگ کرتے ہوئے ان کی بائک پیچھے کو الٹ گئی تھی، جس کی وجہ سے ان کے سر پر چوٹ لگی ہے اور وہ ابھی تک ICU میں ہے۔ اور شاہان، اس نے کھانا کھایا؟ نو میم، وہ تب سے باہر نہیں آئے اور انہوں نے کسی کو بھی اپنے کمرے میں آنے سے سختی سے منع کیا ہے۔ وہ مؤدب سے کہہ کر ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ چلو ٹھیک ہے، میں خود دیکھ لیتی ہوں۔ وہ آہستہ سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی، پر اسے پہلے ہی قدم پر ٹھٹک کر رکنا پڑا۔ کمرہ کسی میدان جنگ کا سماں پیش کر رہا تھا۔ سائڈ لیمپ، وال پیسز، ڈریسنگ ٹیبل کا شیشہ، دیوار کے LED، ہر چیز فرش پر ٹوٹی بکھری اپنی قسمت کی ستم ظریفی پر نہا کنا تھی۔ ہادی نے کمرے میں چاروں طرف نظر دوڑائی۔ شاہان کلاس ٹیبل کے قریب فرش پر بیٹھا ٹیبل پر سر ٹکائے سو رہا تھا، یا یہ کہنا مناسب تھا کہ وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ پاس ہی وہ ڈائری اوندھے منہ گری پڑی تھی۔ شاہان، وہ ایک ہی جست میں بھاگتی اس تک پہنچی۔ شاہان، آنکھیں کھولو۔ وہ اس کے قریب گھٹنوں کے بل جھک کر اس کا چہرہ تھپ تھپانے لگی۔ اس نے فوراً سے جگ میں سے پانی گلاس میں ڈھیلا اور اس کے چہرے پر چھینٹے مارنے لگی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھا تھا۔ ہادیہ کو اتنا ظلم کیسے کر سکتا ہے کسی پر؟ ہوش میں آتے ہی وہ ہادیہ کو جھنجھوڑ کر استفسار کرنے لگا۔ کون تھی وہ؟ کیا وہ انسان نہ تھی؟ ماں تھی وہ میری، اور آج تک مجھے اس بات سے بے خبر رکھا گیا۔ کس نے دیا ان لوگوں کو یہ حق کہ ایک ماں سے اس کے بچے کو چھین لیا جائے، اس کی گود اجاڑ دی جائے؟ کس نے دیا انہیں یہ حق کہ ایک بچے کو اس کی ماں کے لمس سے محروم رکھا جائے، اس سے اس کی شناخت تک چھپائی جائے؟ وہ چیختے ہوئے کمرے میں بچ جانے والے اشیاء کو بھی اٹھا اٹھا کر پھینک رہا تھا۔ ہادیہ بس نم آنکھوں سے اسے دیکھی جا رہی تھی۔ میری ماں میرے حصول کے لیے
तड़पती रही, मुझे देखने के लिए मचलती रही, पर किसी को इस पर तरस न आया हादिया। मैंने इन चंद घंटों में इन पर गुजरी एक एक अज़ियत को खुद पर गुजरते महसूस किया है। मेरा दिल फट रहा है, दिल चाह रहा है कि इन गुनहगारों को कतार में खड़ा करके एक ही गोली से उड़ा दूँ। इतना सब्र हादिया, इतना सब्र कैसे कर सकती थी वो? मुझसे बढ़कर बर्दाश्त नहीं हो पा रहा। दिल चाहता है कि काश किसी तरह वक्त का पहिया मोड़ दूँ, इनकी हर अज़ियत का मुदावा कर दूँ। मुझसे बर्दाश्त नहीं हो पा रहा। वो सब सहती थी, बर्दाश्त करती थी, कैसे करती थी, कहाँ से लाती थी इतना हौसला वो पागल होने के करीब था। इसे लग रहा था कि इसके दिमाग की शरेआन फट जाएगी। पूरी ज़िंदगी में महरूमी भरी ज़िंदगी बसर करता रहा। मुझे समझ नहीं आती थी कि डैड का रवैया मेरे साथ इतना रूड क्यों है। अज़ान पर वो इतनी जान क्यों छिड़कते हैं? वो क्यों मॉम डैड के सामने मुझसे दूर रहती हैं? क्यों मॉम डैड बचपन में अज़ान को अपने साथ सुलाते थे जबकि मुझे आया के पास छोड़ा होता था? क्यों डैड मुझे ऑफिस ज्वाइन करने नहीं देते थे? अब समझ आया कि वो तो मेरे डैड ही नहीं, और इन्हें अपने तहफ़्फ़ुज़ात थे कि कहीं ऑफिस ज्वाइन करने के बाद मुझे सच्चाई की भनक न पड़ जाए। मुझे महरूमियों भरी ज़िंदगी देने वाला कोई और नहीं बल्कि मेरा अपना बाप मुस्तफ़ा अहमद है। नहीं छोड़ूंगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा। काश कि मुझे मेरी ज़िंदगी में एक बार निसार अली मिल जाए तो इसे ऐसी कुत्ते की मौत मारूंगा ना कि वो पछताता रह जाएगा। ये काश इस वक्त मरने की बजाय खून भाव में खुद को पेश कर देता तो आज इतनी पुरअज़ियत मौत न मरना पड़ता। पर इससे भी पहले मुस्तफ़ा अहमद को मुझे एक एक चीज़ का हिसाब देना होगा। वो तैश में बोलता कमरे से बाहर जाने लगा था जब हाँफती हुई हादी इसके रास्ते में हायल हुई। अभी कहीं मत जाओ जहान, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं। हादी ने इसके माथे से बाल पीछे हटाए। मुझे मत रोकना हादी, मुझे जाने दो वरना मैं पागल हो जाऊंगा। वह हादी के हाथ झटकता लाल अंगारा होती आंखों से बोलता लंबे लंबे डग पड़ता कमरे से बाहर निकल गया। अरे मेरा शहजादा है, कैसे हो शान बेटा? शान दन हाथों में इनके घर आया था और मुलाजिम के बताने पर इसकी लाइब्रेरी में गया था जहाँ वो इस वक्त चश्मा आंखों पर लगाए किसी किताब के मुताले में मगन मसरूफ थे। जब शान को अंदर दाखिल होते देखकर वो भालियाना इसकी तरफ बढ़े थे। आपको जेब नहीं देता बेटा लफ्ज़ मेरे लिए अदा करना मुस्तफ़ा अहमद। मसरूख अंगारा होती आंखों से चबा चबा कर बोला। अहमद साहब को इसके लहजे से कुछ गैर मामूली होने का शिद्दत से एहसास हुआ था। शाहान की तरफ बढ़ते इनके कदम ठटक कर रुके थे। किसने आपको ये हक दिया था अपनी बहन का घर बचाने के लिए मेरी माँ की गोद उछाड़ने का मुस्तफ़ा अहमद? शान ने जारियाना इनकी तरफ बढ़ते हुए इन्हें एक जोरदार धक्का दिया था। वो दो कदम लड़खड़ा कर पीछे हटे। वो फटी फटी नज़रों से इसे देखे जा रहे थे। आपकी बहन बहुत अजीज़ थी आपको, पर मेरी माँ को आपने इंसान भी न समझा जो इतना बुरा रवैया रखा इनके साथ। वो माँ थी मेरी, मुझे पैदा किया है उन्होंने। आपने इस अजीम औरत को मेरी शक्ल देखने तक से महरूम कर दिया। होते कौन है आप फैसला करने वाले, मुझे मेरी माँ के लम से दूर रखने वाले? इसने तैश में आते मुस्तफ़ा का गिरेबान पकड़ कर 2-3 झटके दिए। और मुस्तफ़ा अहमद, इसे तो कोई सोच ही नहीं रहा था। कब सोचा था कि इसने कि कोई इतने बरसों बाद भी इसकी नाइंसाफ़ी पर इसका गिरेबान पकड़े खड़ा होगा। क्या कहा था आपने मेरी माँ से कि ये मेरा बेटा है, मैं जो चाहूँ इसके बारे में फ़ैसला करूँ? तो सुने आप, नहीं हूँ मैं आपका बेटा, मैं आपको अपना बाप मानने से इनकार करता हूँ। आप इस काबिल ही नहीं कि इस रुतबे पर फाइज हो सके। आप एक खुदगर्ज़ और बुज़दिल इंसान है। मत कहो ऐसा बेटा, मैं पहले ही पिछले 21 सालों से पछतावे और बेसुकूनी की आग में चल रहा हूँ। मेरा ये बोझ मत बढ़ाओ। मेरी जान अपने बाप को माफ़ कर दो वरना मैं मर जाऊँगा। उसी सके तो उठे थे इसकी बेहतनाई पर। आपको चलना भी चाहिए था। जो कुछ मेरी माँ ने बर्दाश्त किया ये सब तो इसके सामने कुछ भी नहीं जो आप बर्दाश्त करते रहे हैं। वो तड़पती रही मुझे देखने के लिए, मुझे छूने के लिए, मेरे लम्ब से अपनी तशनगियों का इजाला करने के लिए, पर आपको तरस न आया इन पर। अब आपको पछतावों की आग में जलना ही चाहिए। कोई कम जुल्म के पहाड़ नहीं तोड़े आपने इन पर, कभी मरे हुए भाई के लिए तो कभी जिंदा बहन का घर बचाने के लिए। अब आपको बेसुकूनी रहना ही चाहिए। पूरी ज़िंदगी मैंने महरूमियों भरी सी गुजारी, तरस किया मैं माँ बाप की मोहब्बत को, ये सब आपकी अता थी। मुझे इन सब चीज़ों से आपने महरूम रखा मुस्तफ़ा अहमद। कभी माफ़ नहीं करूँगा मैं आपको। वो सब के खड़े मराइल में से गुजरता हाथ की बुझ से बह जाने वाले आंसू को साफ करता उल्टे कदम उठा रहा था। नहीं शाहान, ऐसा मत कहो बेटा। मुस्तफ़ा अहमद बेबसी की तस्वीर बने खड़े थे। इनके पूरे जिस्म पर लहजा तारी था, आंखों से एक ना रुकने वाला सिलाब उमड़ रहा था। माजी किसी फिल्म की मानत इनकी आंखों के सामने गुजर रहा था। मैंने 9 महीने इसके तस्वुर के एहसास से गुजारे मुस्तफ़ा, और आपने इसे मेरे लिए एक तस्वुर ही बना दिया।
मैं क्या करूं मुस्तफ़ा, मुझे मेरा बेटा कभी किसी तो और नहीं भूलता। इसके छोटे छोटे से हाथ, रूह के खाली जैसे कान, मैं कैसे हंसता होगा, कैसे रोता होगा, मुझे किसी तो और नहीं भूलता वो। मुस्तफ़ा, खुदा के लिए मुझे मेरा बेटा लौटा दो। एक नाकाबिले वहम दर्द मुस्तफ़ा के पहलू से उठने लगा था। मुझे मेरा बेटा चाहिए मुस्तफ़ा। नहीं है आप मेरे बाप, मैं आपको अपना बाप मानने से इनकार करता हूँ। वो अपने सिर पर हाथ रखते हुए नीचे बैठते चले गए। ये क्या करता बेटा तुम्हारा साहबजादा? मिस्टर खान ने फ़ोन सुनने के बाद फ़ोन को जोर से दीवार पर मारा। एक छनाके की आवाज़ से मोबाइल कुर्सियों में पड़ा था। मिसेस खान ने दहल कर ही नहीं देखा। वो दोनों अभी अजान के लिए मेल अटेंडेंट का इंतज़ाम करके वापस घर लौटे थे। हुआ क्या है? नजमा ने घबरा कर इस्तफसार किया। है कहाँ वो उल्लू का पट्टा? गुस्से से मुर्तज़ा खान के माथे की रगें तन गई थी। तभी ग्लास डोर को पाँव की ठोकर से खोलते शहान अंदर दाखिल हुआ। कहाँ से आ रहे हो? मिस्टर खान ने खड़े तेवरों से इस्तफसार किया। आपको बताना ज़रूरी नहीं समझता मैं। जितने तय से सवाल किया गया था वो इतने ही सुकून से जवाब देता। डाइनिंग टेबल पर बैठकर सामने पड़ी फ्रूट बास्केट से सेब उठाकर कतरने लगा। तुम हद से ज़्यादा बदतमीज़ होते जा रहे हो शहान। मिस्टर खान दांत पीस कर गोया हुए। सर्रा नवाजिश, तारीफ का शुक्रिया। वह सर को झुकाकर तपाने वाले अंदाज में कॉर्निश बजा लाया। ऊपर छत की रेलिंग से गहनी टिकाई टिकाई झुककर खड़ी हादिया की होंठों को एक मुस्कुराहट छू गई। इसकी दूसरों को जानबूझकर चिढ़ाने और जज करने की आदत को इससे बेहतर बोला कौन जानता था। तुमने फैक्ट्री में से पुराने स्टाफ को निकाल कर नए स्टाफ को भर्ती किया है। वो हाथ कमर के पीछे बांधे 2 कदम इसकी तरफ बढ़े। जी बिल्कुल। जेनी फ्रेश जूस लाओ। वह सुकून से इनके तन बदन में आग लगाकर जेनी को ऑर्डर देने लगा। वजह? मिस्टर खान मुठिया भींचे घुटाए। वजह ये कि मुझे ऐसा लगा कि अब आपकी बूढ़ी हड्डियों में इतना दम खम नहीं रहा कि मज़ीद आप मेरी प्रॉपर्टी को संभाल सकें। इसलिए अब से अपनी हर चीज़ का चार्ज मैं खुद संभालूंगा। वो मुस्कुराता हुआ गोया हुआ। यकदम ही मिस्टर खान की रंगत मुतगय्यर हुई थी। उन्होंने चौंक कर मिसेस खान की जानिब देखा। उन्होंने मिस्टर खान से नजरें चुराई। जानते हो क्या बकवास कर रहे हो? इतने सालों तक तुम्हें खिलाया है मैंने, तुम इसका ये सिला दे रहे हो मुझे? वो फुंकारे थे। तो सही कर लिया आप, इतने सालों तक मुझे खिलाया नहीं बल्कि खाया है आपने। वो मज़े से डाइनिंग टेबल से अपने फ्रेश जूस का गिलास उठाता, सामने पड़े सोफे पर शान से बैठकर घूंट घूंट जूस पीने लगा। इतने सालों से तक तुमने एक सपोले को पाला है नजमा। वह पिपरे हुए से मिसेस खान को बोल रहे थे। जब मुसलसल शान को देखती ही आंसू बहा रही थी। जाहिर सी बात है सांपा के घर में सपोला ही पलेगा ना, अब वहाँ पालतू बिल्ला से पलने से रहा। बशाने पे नियाजी से कंधे चुकाता उठकर सीढ़ी की तरफ बढ़ा। मुर्तज़ा खान से चंद कदम आगे जाकर फिर से पलटा। वैसे अगर आप चाहें तो अब भी कंपनी में इसी पोस्ट पर काम कर सकते हैं, पर फर्क सिर्फ ये होगा कि मैं हर चीज़ पर चेक रखूँगा। वो संजीदगी से बहुत गोया हुआ। मैं थूकता नहीं हूँ तुम्हारी दौलत पर, मुझे खुद की कमी नहीं है किसी चीज़ की। हम कल ही यहाँ से अपने घर शिफ्ट हो जाएंगे। मुर्तज़ा खान ने इतने बरसों में हासिल होने वाले मुनाफे से बहुत सी प्रॉपर्टी अपने नाम पर अभी बनवा ली थी, जिसके बलबूते पर वो अभी बात कर रहे थे। मर्जी है आपकी। इतना लापरवाही से कंधे अचकाए। शाहू मेरी जान, क्या हो गया है तुम्हें? मैं तुम्हारे बिना कैसे रहूँगी बेटा? मेरी जान हो तुम। मिसेस खान भागते ही इस तक आई और चेहरा दोनों हाथों के प्याले में पड़ गए दीवानावार कहने लगी। वैसे ही जैसे मेरी माँ मेरे बिना रहती थी। आप तो फिर भी मुझे देख सकती हैं, वो तो मुझे देखने से भी तरसती रही। मत बोलो ऐसा शान, मेरी ज़िंदगी हो तुम। अपनी माँ की भी मैं ज़िंदगी था, इसलिए जब आप लोगों ने मुझे इनसे छीना तो जिंदा न रह सकी। और हम आंखों से बोला। इनके आंसुओं में मज़ीद रवानी आई थी। वैसे मुझे नफ़रत महसूस होती है खुद से जब मेरी माँ पर ज़्यादती करने वाले हाथ, इन पर उठने वाले हाथ मुझसे मोहब्बत करते हैं। इसका इशारा नजमा बेगम के हाथों की तरफ था, जिससे वो इसका चेहरा थामे हुए थी। दुनिया का बेगैरत बेटा तस्वुर करता हूँ मैं खुद को। वो इनके हाथ झटकता आगे बढ़ गया। पीछे मिसेस खान रोते हुए ज़मीन पर बैठ गई। वो अपनी उम्र भर का सरमाया लुटा चुकी थी। एक बेटा अस्पताल में नीम मुर्दा हालत में पड़ा था, जबकि दूसरे ने इन्हें माँ कर दानने से ही इनकार कर दिया था। सुबह हादिया नमाज पढ़ने के बाद तिलावत कुरान कर रही थी जब इसके मोबाइल पर बेल हुई। अस्सलाम वालेकुम। इसने कुरान पाक शेल्फ पर रखा और खुद शहान की नींद के ख्याल से बालकनी का दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गई। वालेकुम अस्सलाम भाभी, आहत बात कर रहा हूँ। जी आहत गई है, खैरियत? भाभी अहमद मामू की तबीयत बहुत ख़राब है, कल रात इन्हें हार्ट अटैक हुआ है। डॉक्टर ने इनकी कंडीशन बहुत सीरियस बताई है। वह नींद बेहोशी में भी सिर्फ बार बार शहान को ही याद कर रहे हैं।
شاہن آپ کی بات کبھی نہیں ٹالے گا، اس سے کہیں نہ کہ ایک بار ماموں سے آ کر مل لے۔ مجھے نہیں معلوم کہ ان دونوں کے بیچ کیا بات ہوئی ہے، پر شاہن میری کوئی بات سننے کو تیار نہیں۔ میں رات سے کوشش کر رہا ہوں بھابھی، پر وہ مان نہیں رہا۔ پلیز آپ کوشش کریں نا، اسے ایک التجا سمجھ لیں۔ ایئر پی سے ابھرتی آواز نے ہادیہ کو کوششوں بھنج میں مبتلا کر دیا تھا۔ کوشش کرتی ہوں۔ کس کا فون تھا؟ ہادیہ فون سن کر واپس کمرے میں آئی تو ہاتھ بیٹھ کر اسے ٹیک لگائے بیٹھا تھا احد کا۔ ہادیہ بھی اس کے پاس ہی آ کر بیٹھ گئی۔ اس کی بے چین روح کو قرار کیوں نہیں ہے جب ایک بار منع کر چکا ہوں؟ پھر اسے کیا تکلیف ہے؟ وہ بڑا کوٹا تھا۔ شاہن ریلیکس، ایک بار ٹھنڈے دماغ سے میری بات سن لو، فیصلہ تمہارا اپنا ہوگا۔ وہ دونوں ہاتھ اٹھاتی سیز فائر کے انداز میں بولی۔ پلیز ہادیہ، کوئی لیکچر نہیں، اس وقت مائنڈ پہلے ہی بہت ڈسٹرب ہے۔ وہ بالوں میں انگلیاں چلاتا مضطرب سا بولا۔ میں تمہیں پرسکون ہی کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے ہاتھ ہٹاتے خود اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی۔ وہ سکون سے آ کے موند گیا۔ ہادیہ، میری امی کیسی تھیں؟ اس کے لہجے میں محرومیت ہی محرومیت تھی۔ تم کتنی خوش قسمت ہو نا جو تم نے ان کے ساتھ وقت گزارا۔ وہ بہت اچھی تھی شاہن، بہت اچھی، میری آئیڈیل۔ تمہیں پتہ ہے میں بچپن میں بہت بدتمیز تھی، سب سے بہت جھگڑتی تھی۔ مجھے لگتا کہ میری سوتیلی ماں مجھ سے ناانصافی کرتی ہے، کبھی کوئی بھی اچھی چیز نہیں دیتی تھی۔ وہ گزرے وقت کو یاد کر کے ہولے سے مسکرائی، چاہے وہ سالن ہوتا، کپڑے ہوتے یا کوئی دوسری چیز۔ اسی غصے میں ان سے جھگڑ کر اتارتی۔ پر پتہ ہے خالہ نے کیا کیا؟ شاہن دلچسپی سے اس کی باتیں سن رہا تھا۔ اسے بہت سکون دے رہا تھا اپنی ماں کے بارے میں سننا۔ انہوں نے میری برین واشنگ اس بہترین طریقے سے کی کہ میرے اندر سے غصہ سے سب نکلتے چلا گیا۔ وہ کہتی، گڑیا تم لڑنا چھوڑ دو، خدا کی قسم کوئی تم سے تمہارے حصے کا رزق نہیں چھین سکتا۔ جو تمہارا ہے وہ تمہیں مل کر رہے گا، پر جو تمہاری قسمت میں نہیں، وہ چاہے تمہارے دو ہونٹوں کے درمیان ہی کیوں نہیں، تمہیں نہیں ملے گا۔ تم مقدر سے نہیں لڑ سکتی، اس لیے خدا کی رضا میں راضی ہونا سیکھو۔ میں نے پرائمری تک اسکول جا کر بھی اسکول کو خیر بات کہہ دیا، کیونکہ میری ماں کو میرا مزید تعلیم حاصل کرنا گوارا نہیں تھا۔ لیکن خالہ نے مجھے مجبور کیا کہ میں دوبارہ تعلیم حاصل کروں۔ وہ کہتی کہ حالات کیسے بھی ہو، لیکن تم تعلیم حاصل کرنا نہیں چھوڑو گی، کیونکہ تعلیم انسان کو شعور بخشتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ابھی تمہارے پاس تمہارا سب سے مضبوط سائبہ تمہارا باپ موجود ہے، اور باپ چاہے جیسا بھی ہو باپ ہوتا ہے، اور باپ کے گھر میں ہر بیٹی شہزادی ہوتی ہے۔ ان سے ضد کرو، وہ تمہاری بات نہیں ٹالیں گے۔ مختصر اگر میں یہ کہوں کہ آج میں جو ہوں خدا کے بعد انہی کی مرہون منت ہوں تو بے جا نہ ہوگا۔ اگر وہ مجھے نہ ملتی تو شاید آج میں یہاں نہ ہوتی۔ جان خدا معاف کرنے والوں کو بہت پسند کرتے ہیں۔ جانتے ہو طائف والوں کا واقعہ کہ طائف کی گلی میں اللہ کا محبوب ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھاگ رہے ہیں، اور پیچھے سے اہل طائف پتھر برسا رہے ہیں۔ وہ بھاگتے جا رہے ہیں یہاں تک کہ بے ہوش ہو کر گر پڑے، اور زید بن حارثہ انہیں ایک باغ میں لے جاتے ہیں۔ وہ ایک ایسا منظر تھا کہ آسمانوں کے فرشتے بھی ان کی ایسی حالت پر رو دیے تھے۔ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اے جبرائیل جا، میرے نبی کے پاس جبرائیل آیا اور کہا، یا رسول اللہ، حکم دے کہ ہم اس قوم کو دو پہاڑوں کے درمیان اسی طرح پیس کر رکھ دیں جس طرح چکی کے دو پاٹوں کے درمیان آٹا پس جاتا ہے، اور قربان ہنس جائیں اس ہستی پر۔ انہوں نے کہا، نہیں جبرائیل، میں نے انہیں معاف کیا، یہ میرے کلمہ گو نہیں، لیکن مجھے امید ہے کہ آگے جا کر ان کی نسل سے ضرور کوئی حق کا کلمہ پڑھنے والا ہوگا۔ ملے گی کہیں اور درگزر کی ایسی مثال شاہن؟ آج باپ بیٹے کو معاف نہیں کرتا، بھائی بھائی کے خون کا پیاسا ہے۔ کسی سے معافی مانگنا بہت آسان ہے شاہن، کا جا کے خود زخمی دل کے ساتھ کسی کو معاف کرنا۔ دیکھو بدلہ ہر کوئی لے لیتا ہے، پر معاف ہر کوئی نہیں کرتا، اور جو کام ہر کوئی نہ کر سکے وہ خاص ہوتا ہے، اور اللہ خاص کام کرنے کا وصف اپنے پسندیدہ بندوں کو ہی بخشتا ہے۔ اور آسانی سے سمجھا رہی تھی۔ میرا دل نہیں مانتا ہادیہ، اس ڈائری کو پڑھنے کے بعد سے مجھے میری ماں کی بے بسی سونے نہیں دیتی۔ ان کی تڑپ میرا دل دہلاتی ہے، ہر پل مجھے ان کی سسکیاں سنائی دیتی ہیں۔ بات کرتے کرتے وہ خود سے سک اٹھا تھا۔ ہادیہ کو ایک معصوم سا بچہ لگا تھا جس کی ماں اسے آج ہی چھوڑ کر گئی ہو۔ اپنے دل اور نفس کے خلاف جا کر ان سے لڑ کر اللہ کی رضا کی خاطر کیا جانے والا کام بندے کو اس کے رب کے کس قدر قریب کر دے گا، کیا تم اس کا اندازہ لگا سکتے ہو؟ تم سب کا محاسبہ کر کے دیکھ لو شاہن، اس کہانی کا مرکزی کردار مصطفیٰ انکل۔ انہوں نے اپنی زندگی کے 20-22 سال پچھتاووں اور بے سکونی کی نظر کر دیے، حالانکہ وہ اپنے آخری وقت پر ندا خالہ سے معافی مانگ چکے تھے۔ نجمہ بی بی آج خود غم کی تصویر بنی بیٹھی ہیں۔
یہ خدا کا فیصلہ ہے کہ آج ان کا حقیقی بیٹا ان کے سامنے زندہ لاش کی مانند موجود ہے۔ میرا خدا گواہ ہے ہادیہ، میں نے اذان کے بارے میں کبھی برا نہیں چاہا۔ وہ میرا چھوٹا بھائی ہے۔ ہادیہ کے زندہ لاش کہنے پر اس کا دل کرلا اٹھا تھا۔ خدا اسے جلد شفائے کامل عطا کرے شاہان، میں تمہیں محض صورتحال بتا رہی ہوں۔ ورتہ عالم، تمہاری پھپھو کہہ لو یا جو بھی، ان کی ناکام ازدواجی زندگی کے تم خود گواہ ہو۔ ساری زندگی انہوں نے امریکہ میں کس قدر مشقت طلب گزاری ہے تم جانتے ہو۔ اب کہیں جا کر ہادی ملک کے فورس جوائن کرنے کے بعد وہ ریلیکس ہوئی ہیں۔ یہ سب کچھ تم خود ہی مجھے بتا چکی ہو۔ 3 سال پہلے ابا کے کسی کام کے سلسلے میں میرا حویلی جانا ہوا۔ تمہاری دائی ماں، جنہوں نے خالہ کو بے قصور ہوتے ہوئے بھی اپنے شوہر کی قاتلہ سمجھ کر سب سے زیادہ ان پر ظلم کیے، سارا دن انہیں کھانے کو کچھ نہیں دیتی تھی، یہاں تک کہ کئی بار خالہ کو ان سے چھپ کر کھانا پڑتا تھا۔ قسم خدا کے اس وقت عبرت کا نشان بنی ہوئی ہے۔ پوری حویلی میں علی اکبر کی بیوی کا راج ہے اور وہ فالی زدہ ایک کمرے میں بند ہے، جہاں وہ سارا دن پانی کو بھی ترستی ہیں، لیکن ان کا سگا بیٹا بھی ان کی خیریت دریافت کرنے نہیں جاتا۔ بس ایک ملازمہ ہے جو اپنی مرضی کے مطابق ان کا کام کرتی ہے۔ وہ حویلی جہاں ان کا جلال دیکھنے والوں کی آنکھوں کو خیرہ کرتا تھا، آج اس حویلی کے ایک کمرے میں سارا دن غلاظت میں لڑتھڑی رہتی ہیں۔ وہ تو کیا تم اب بھی مکافات عمل کو نہیں مانتے؟ ندا خالہ کہتی تھیں کہ وہ رب ہے جس کی اجازت کے بنا اس دنیا میں درخت کا ایک پتا بھی ہل نہیں سکتا، تو پھر کیسے ممکن ہے کہ وہ تمہارے حالات سے نہ واقف ہو؟ وہ سب جانتا ہے، تو پھر تم کیوں سب رب پر توکل نہیں رکھتے؟ تمہیں پتہ ہے ہادیہ تمہاری سب سے خوبصورت بات کیا ہے؟ شاہ نے اسے دیکھتے ہوئے مسکرا کر گویا ہوا۔ کیا؟ وہ متعجب ہوئی۔ یہ کہ تم اللہ سے ڈراتی نہیں ہو بلکہ اللہ سے ملاتی ہو۔ اس کی بات سن کر ہادیہ جی جان سے مسکرا دی۔ اللہ سے ڈرنا نہیں ہے شاہان، اللہ تو سراپا محبت ہے، غفور الرحیم ہے۔ ڈرنا تو ہمیں اپنے اعمال سے ہے، اللہ ہم سب کو معاف فرمائے۔ شاہان، مصطفیٰ انکل کے پاس چلے جاؤ، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ آج وقت تمہارے پاس ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کل وقت تمہارے پاس نہ رہے اور تمہارے ہاتھ پوری زندگی کے پچھتاوے رہ جائیں، اور یقین مانو پچھتاوا بھری زندگی بہت مشکل ہوتی ہے۔ انہیں معاف کر دو، بلکہ نہیں، ماں باپ کو معاف نہیں کیا جاتا، ان سے معافی مانگی جاتی ہے۔ وقت رہتے مصطفیٰ انکل سے اپنے ہر عمل کی معافی مانگ لو۔ تم جلدی سے فریش ہو جاؤ، میں تمہارے لیے ناشتہ لاتی ہوں۔ وہ اسے اپنی باتوں پر قائل ہوتا دیکھ مسرور سی کمرے سے باہر چلی گئی۔ شاہان، میری جان۔ شاہان ہسپتال کے پرائیویٹ روم کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تو سامنے ہی بیڈ پر ہسپتال کے گاؤن میں موجود مصطفیٰ نے اسے دیکھتے ہی نم آنکھوں سے بےتابانہ اٹھنے کی کوشش کی، لیکن اپنی کوشش میں ناکام ہوتے ویسے ہی ٹھہ گئے۔ پاس بیٹھے ہاتھ نے جلدی سے آگے بڑھ کر انہیں سہارا دے کر بٹھایا۔ بابا، شاہان بھاگ کر کسی ننھے بچے کی طرح ان سے لپٹ گیا۔ شاہان، میرے بچے، مجھے معاف کر دو، میں تمہارا اور تمہاری ماں کا گنہگار ہوں۔ وہ روتے ہوئے بول رہے تھے۔ نہیں پاپا، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، اس سے میں آپ کے ساتھ بہت غلط رویہ رکھا میں نے۔ امی کے ساتھ آپ نے جو بھی کیا وہ آپ کا اور ان کا معاملہ تھا، مجھے بدتمیزی نہیں کرنی چاہیے تھی، مجھے معاف کر دیں۔ پوری زندگی میں ماں باپ کے لمس سے دور رہا، ماں تو نہیں پر اب اپنے باپ کے لمس سے دور نہیں رہنا چاہتا۔ مجھے اپنی آغوش میں چھپا لے بابا۔ جتنے اپنے آنسو صاف کر رہا تھا وہ مزید روانی سے بہہ رہے تھے۔ دلوں کے کسابتے دھل دن دروازے کے پاس کھڑی ہادیہ ان دونوں کو دیکھ کر نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ ارے حجاب بیٹا، آپ یہاں؟ مصطفیٰ احمد پورے ایک ہفتے تک ہسپتال میں ایڈمٹ رہے تھے اور اس ایک ہفتے میں ہادیہ اور شاہان پل پل ان کے ساتھ تھے۔ اس دوران احد نے بھی ان کے حقیقی بیٹا بن کر دکھایا تھا۔ پیچھے سے آفس کی ساری ذمہ داری اسی پر تھی، اب بھی وہ کل سے میٹنگ کے سلسلے میں کراچی گیا ہوا تھا۔ آج مصطفیٰ احمد کو اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ اسی گھر سے وہ لوگ واپس جا رہے تھے جب انہیں ایک جنرل وارڈ سے باہر نکلتی حجاب دکھائی دی۔ احمد انکل، السلام علیکم۔ میں نے سلام کرتے ان کے روبرو آئے۔ وعلیکم السلام بیٹا، خیریت؟ ادھر کیسے آنا ہوا؟ تبھی شاہان بھی کلیئرنس کروا کر ان کے پاس آئے اور مصطفیٰ احمد کے پاس کھڑی ہادیہ کے پاس آ کر اسے میڈیسن پکڑانے لگا۔ جی انکل، وہ دراصل ابا کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور ہاتھ بھی شہر میں نہیں تھے، اس لیے میں دادی کے ساتھ انہیں ہسپتال لے آئے۔ اب کیسے ہیں وہ؟ جی اب کافی بہتر ہے، شام تک چھٹی ہو جائے گی۔ چلو بیٹا، واپس جانے سے پہلے آپ کے ابا سے بھی مل لیتے ہیں۔ مصطفیٰ احمد اس سے مخاطب ہوئے۔ جی انکل، چلیں، میں آپ کو ان کے پاس لے چلتی ہوں۔ ہسپتال کے اس جنرل وارڈ میں داخل ہوتے ہی مصطفیٰ احمد سامنے بستر پر نیم دراز شخص کو دیکھ کر ساکت ہو گئے۔ کچھ ایسے ہی حالت اس وجود کی بھی تھی۔ نثار علی؟ مصطفیٰ کے منہ سے سرسراتی آواز نکلی۔ شاہان نے چونک کر باپ کی طرف دیکھا جو یک ٹک سے سامنے بیڈ پر موجود شخص کو دیکھی جا رہے تھے۔
وہ اس نام کو کیسے بول سکتا تھا؟ بہت سے حساب کتاب نکلتے تھے اس کے نام کی طرف۔ مصطفیٰ، وہ شخص بھی پتھرائی نظروں سے بولا۔ اب آپ ایک دوسرے کو جانتے ہیں؟ حجاب حیرت سے ان دونوں کو شناسائی کی مراحل طے کرتے دیکھ رہی تھی۔ مصطفیٰ، مجھے معاف کر دو، میں تمہارا نیتا کا گنہگار۔ اس کا اتنا کہنا تھا کہ شاہناز پر پل پڑا۔ تو بغیرت انسان، اپنے کرتوت چھپانے کے کو تو نے میری ماں کو قربان کر دیا۔ اس والد زدہ انسان نے تڑپ کر اپنے گریبان کو پکڑ اس لڑکے کو دیکھا جو ہو بہو نیتا کی کاپی تھا۔ مجھے معاف کر دو بیٹا، مجھے احساس ہے جو میں نے… نہیں، تجھے احساس نہیں ہے، تو بے حس انسان ہے، تجھے میری ماں پر گزری کسی بھی اذیت کا احساس نہیں۔ وہ تڑپتی رہی اور تو عیش سے زندگی گزارتا رہا۔ تیرے گناہ کی سزا میری بے گناہ ماں نے بھگتی۔ شان کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ حجاب شوق سے، جبکہ دادی گمسم سے یہ ساری کارروائی دیکھ رہی تھی۔ تجھے میری ماں پر گزری اذیتوں کا احساس پتہ ہے کب ہوگا؟ جب یہ سب تیری بیٹی کے ساتھ ہوگا۔ بولنے کے ساتھ ہی شان نے پاس کھڑی ہوئی حجاب کو ہاتھ مضبوطی سے پکڑا اور اسے کھینچتا ہوا اپنے ساتھ لے جانے لگا۔ شان رکو! کئی ایک آوازیں ایک ساتھ ابھری تھیں۔ دادی، حجاب اس کی گرفت میں چلی تو گئی تھی۔ چھوڑ دو اسے، اس سب میں اس معصوم کا کوئی قصور نہیں۔ دادی نے روتے ہوئے فریاد کی تھی۔ اس دن سے ہی تو وہ ڈرتی تھی، اپنے رب کے سامنے گڑ گڑا کر دعائیں کرتی تھی، پر شاید کہ مکافات عمل اسے ہی کہتے ہیں۔ میری معصوم ماں کا بھی کوئی قصور نہ تھا۔ وہ بے لچک لہجے میں کہتا رکا نہیں تھا، بلکہ حجاب کو کھینچتا ہوا کمرے سے نکلتا چلا گیا تھا۔ شاہان! احد اتنی زور سے دھاڑا تھا کہ اس گھر کے در و دیوار لرز گئے تھے۔ شاہان جب سے ہسپتال سے حجاب کو لے کر گیا تھا، اب شام میں گھر آیا تھا۔ تب سے ہادی جلے پیر کی بلی بنی پھر رہی تھی۔ ابھی وہ گھر آیا تھا، اس سے پہلے کہ ہادی سے کوئی بات کرتی، احد وہاں آ کر دھاڑا تھا۔ حجاب کہاں ہے؟ وہ اس کے روبرو ہوا۔ تم ہوتے کون ہو یہ پوچھنے والے؟ شاہان پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالتا سنجیدگی سے کھویا ہوا۔ بیوی ہے وہ میری، آج غصہ ضبط کرتا تحمل سے بولا۔ بھول جاؤ اسے، کیونکہ اب اس کی زندگی میں میرے سوا کوئی دوسرا مرد نہیں آئے گا، اور اگر چاہتی ہو کہ میں اس کے ساتھ کچھ حرام نہ کروں تو طلاق دے دو اسے، تاکہ میں اس سے نکاح کر سکوں۔ وہ سکون سے کھویا ہوا اس کی بکواس سن کر احد کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ اس سے پہلے کہ شان مزید کچھ کہتا، احد اس پر بھوکے شیر کی طرح جھپٹ پڑا تھا۔ تیری جرأت کیسے ہوئی میری بیوی کے بارے میں اس قدر گھٹیا بولنے کی؟ میری جرأت کو مت للکارنا احد۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے گتھم گتھا تھے۔ سائڈ پر کھڑی ہادی منہ پر ہاتھ رکھے ان دو جگری یاروں کو ایک لڑکی کی خاطر ایک دوسرے سے لڑتے مرتے دیکھ رہی تھی۔ ایک محبت اور غیرت کی خاطر، جبکہ دوسرا غصے اور بدلے کی آگ میں ایک دوسرے کے روبرو تھے۔ بول حجاب کدھر ہے؟ لال انگارہ ہوتی آنکھوں سے احد نے شان کے دونوں ہاتھ اپنے بازو سے جھٹک کر اپنی ٹانگ اس کے پیٹ پر ماری۔ شان لڑکھڑا کر 2 قدم پیچھے ہٹا، پر اتنی ہی تیزی سے اس کی طرف بڑھتا ہوا فلائنگ کک کرتا اس کے سینے پر پاؤں ثبت کرتا لہرا کر واپس زمین پر کھڑا ہوا۔ چیختے ہوئے دونوں ہی آپس سے ایک دوسرے پر چپٹے تھے۔ لڑائی بڑھتی دیکھ کر ہادیہ کو بیچ میں کودنا پڑا۔ بس کر دو دونوں! وہ درمیان میں آ کر چیخ کر بولی، پر وہ دونوں اس کی بات سننے کی حدود سے بہت آگے بڑھ چکے تھے۔ دونوں ہی مرنے مارنے پر تولے ہوئے تھے۔ ان دونوں کو ایسے ایک دوسرے پر چپٹے دیکھ کر انہیں روکنے کا کوئی بھی طریقہ ہادیہ کو سوجھ نہیں رہا تھا۔ ہادیہ نے بنا سوچے سمجھے ایک زوردار دھکا شاہان کو دیا۔ اس کا دھیان ہادیہ کی طرف نہ ہونے کی وجہ سے وہ ایک سائڈ کو لڑکھڑایا۔ ہادیہ نے انہیں بنا کوئی سوچے سمجھنے کا موقع دیے ویسے ہی ایک زوردار دھکا لگا کر احد کو لاؤنج سے باہر نکالا، اور خود بھی اس کے ساتھ باہر نکلتے ہوئے لاؤنج کا دروازہ باہر سے بند کر دیا۔ سب منٹوں کا کھیل تھا جب تک دونوں کو سمجھ آتا کہ ہوا کیا ہے۔ دروازہ لاک ہو چکا تھا۔ احد، خدا کے لیے ابھی یہاں سے چلے جاؤ۔ وہ اپنے آپ میں نہیں ہے، وہ کس قدر جذباتی بندہ ہے تم جانتے ہو۔ کہیں کچھ غلط نہ کر بیٹھے۔ یہ دیکھو میرے بندھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لو، جاؤ یہاں سے۔ وہ حقیقت میں اس کے سامنے ہاتھ جوڑ چکی تھی۔ وہ اکھلاہٹ میں کہیں ایک نظر وہ اپنے پیچھے دروازے کو بھی دیکھ لیتی، جہاں شنب غصے سے دروازہ بجاتے سے توڑنے کے در پر تھا۔ مس ہادیہ، آپ جانتی ہیں آپ کیا بول رہی ہیں؟ میری بیوی اس کے قبضے میں ہے اور آپ مجھے واپس جانے کو بول رہی ہیں؟ پاگل ہو گئی ہیں آپ؟ بے بسی سے گویا تو آخر میں چیخ پڑا تھا۔ مجھ پر یقین رکھو احد، حجاب میری چھوٹی بہن کی طرح، اسے کچھ نہیں ہونے دوں گی میں۔ وہ بالکل صحیح سلامت تم تک پہنچے گی، پر ابھی تم واپس چلی جاؤ۔ شاہان کو تم جانتے ہو، وہ ضد کا بہت برا ہے۔ ابھی اسے پیار سے سمجھانے کا وقت ہے۔ اس پر غصہ کر کے ہم اس کی ضد کو مزید بڑھائیں گے، اور بدلے میں سوائے خسارے کے ہمارے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ مجھ پر بھروسہ رکھو، کل حجاب تمہارے پاس ہوگی۔ ابھی وہ غصے میں ہے، اسے مجھے اپنے طریقے سے ہینڈل کرنے دو۔ اگر حجاب کو کچھ ہوا نا مس ہادیہ، تو آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا میں۔
बात इसकी समझ में आ रही थी, इसीलिए बेबसी से नम आंखों समेत हादिया को फोन करता वापस मुड़ गया। आहत को तो तसल्ली देकर भेजा था, पर आगे एक मुहाज था जो हादिया को सर करना था। शान जैसे सर फिरे और बदले की आंख में अंधे होते शख्स को काबू करना कोई इतना आसान काम भी ना था। देख कहा, तू जानता है मेरी पिछली जिंदगी को। भले ही अब मैं वो सब कुछ छोड़ चुका हूँ, पर मैं बड़े धड़ल्ले से गुनाह करता रहूँ। अब अगर तू सच में चाहता है कि मैं तेरी बीवी के साथ कोई गुनाह का काम ना करूँ, तो शराफत से सुबह तक इसे तलाक दे दे, ताकि मैं इससे निकाह सब कर सकूँ, वरना बसूरत देखकर मैं निकाह की भी ज़रूरत महसूस नहीं करता। सुबह से अब तक इसने हादिया से भी बात नहीं की थी। वो मुसलसल कुछ सोचता हुआ कमरे में चक्कर लगा रहा था। अब कुछ सोचते हुए इसने हाथ का नंबर मिलाया था और सोफे पर सुकून से बैठकर पाँव झिलाता हुआ और हाथ का सुकून गारत कर रहा था। तलाक फिर एक नहीं बल्कि 2 तलाक की होंगी। हादिया ने इसके करीब जाकर इसके कान से लगा मोबाइल खींचा और बंद करते सोफे पर उछालती हाथ बांध कर गोया हुई, अगर तुमने हिजाब से निकाह करना है तो तुम्हें पहले मुझे आज़ाद करना होगा। शाहान ने एक गुस्सैली निगाह इस पर डाली। देखो हादिया, इस वक्त मेरी मेंटली कंडीशन क्या है तुम अच्छे से जानती हो। ऐसे में मैं नहीं चाहता कि ऐसा बोल जा, कोई ऐसी हरकत नादुरुस्ती में कर जाऊं जो तुम्हारी दिल आज़ारी का बास बने। इसलिए बेहतर यही है कि अभी मुझसे कोई भी बात मत करो और मुझे अकेला छोड़ दो। ठीक है, अगर तुम वाकई यही चाहते हो कि मैं तुम्हें अकेला छोड़ दूँ तो ऐसे ही सही। वो गुस्से से बोलती कमरे से निकलने के दर पर थी, जब शान ने बेबसी की इंतहा को छूते हुए इसके बाजू पकड़ कर इसे जाने से रोका। हादिया ने झटके से मुड़कर देखा, पर शान की आंखों में तैरती नमी को देखकर इसका गुस्सा चाक की मानद बैठ गया। प्लीज़ मुझसे खफा मत होना हादिया। इसकी आवाज़ में ऐसी इल्तिजा और तड़प थी जो हादिया का दिल चीर गई। वो जानती थी कि शान बहुत जज्बाती है और ऐसे लोग हमेशा गुस्से में नुकसान उठाते हैं, और इसे शान को मज़ीद नुकसान से बचाना था। इसलिए यह वक्त बिल्कुल भी नरमी इख्तियार करने का नहीं था। तुम्हें मुझमें से या हिजाब में से किसी एक को चुनना होगा। वह दोनों हाथ सीने पर बांधती हुई संजीदगी से गोया हुई। तुम्हारा इस लड़के का कोई मुकाबला नहीं जो मैं किसी को चुनूं। वो हादिया के बाजू खींचते से भी अपने साथ सोफे पर बिठा चुका था। लेकिन मैं सौतन बर्दाश्त नहीं करूँगी, मुझे ये शराकत गवारा नहीं। वो शान के हाथ झटकती को पीछे होकर गोया हुई। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है हादिया कि तुम्हें मुझे इसके साथ शेयर करना पड़ेगा? तुम मेरी मनपसंद बीवी हो और हमेशा रहोगी, जबकि वो लड़की पूरी ज़िंदगी तुम्हारी नौकरानी बनकर खिदमत करेगी तुम्हारी। हादिया को इसका तर्ज तखातुब बहुत बुरा लगा। वो कहना चाहती थी कि हिजाब का क्या कसूर, जो वो इसके बारे में ये सब हो रहा है, पर खामोश रही, क्योंकि वो इसका जवाब जानती थी कि मेरी माँ का क्या कसूर था जो हिजाब के बाप ने इसके साथ ये सब किया। मेरी माँ पर हुए जुल्म का तावान वो भुगतेगी हादिया। वो अब उठकर कमरे में चक्कर लगाने लगा था। हादिया रिलैक्स होकर सोफे पर बैठ गई। कुछ लोगों को कुदरत ने यह वक्त दिया होता है कि वो अपनी बातों से दूसरों को कायल कर लेते हैं, और हादिया भी इन्हीं लोगों में से एक थी। वो बहुत अच्छी स्पीकर थी और इसी वजह से अपने प्रोफेशन के तौर पर भी यही लाइन मुंतखब की थी। जालिम और मजलूम का ये किस्सा कोई नया तो नहीं है शाहान। वो सुकून से खोया हुई शाहान ने चौंक कर इसे देखा। उस जमाने में भी इमाम हुसैन का मुकद्दस खून बहा था। जानते हो हुसैन कौन? वो जिनकी आंखें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूमते थे, वो जिन्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीने से लगाते थे, वो जिनके हाथों के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोसे लेते थे। इनका मुकद्दस खून बहा और पानी की तरह यजीद तख्त पर बैठ गया, पर फिर भी बुराई की जीत न हुई। उन्होंने सर कटवा कर भी हक का परचम बुलंद रखा। याद रखना, जुल्म करोगे तो यजीद के साथ खड़े हो जाओगे, मजलूम होकर तो अहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शामिल किए जाओगे। क्योंकि फरिश्तों को अल्लाह ने अक्ल दी और जानवरों को नफ्स, लेकिन इंसान को अल्लाह ने अक्ल और नफ्स दोनों दिया। अगर वो नफ्स को दबाकर अक्ल से काम ले तो फरिश्तों से अफजल कहलाया जाता है, यानी अशरफुल मखलूक़ात, और अगर अक्ल को छोड़कर नफ्स को खुद पर हावी कर ले तो जानवर से भी बदतर। चॉइस तुम्हारी अपनी है। इसकी बातों से शान को अपना सांस रुकता हुआ महसूस होने लगा था। वो इसे चुप करवा देना चाहता था, पर इसे अपनी आवाज़ गंगोती महसूस हुई। मैं जानती हूँ शाहान की नीदा खाला ने बहुत जुल्म सही है, पर उन्होंने खुदा को पा लिया था, और जिसने खुदा को पा लिया वो कभी न हारा, ऐसा नीदा खाला कहती थी। वो कहती थी, अगर तख्त और ताज भी तुमने पा लिए पर अल्लाह को खो दिया तो तुमने सब कुछ खो दिया, पर अगर अल्लाह को पा लिया और मर भी गए तो खुदा की कसम तुमने सब कुछ पा लिया, क्योंकि ये ज़िंदगी तो फ़ानी है, अपनी ज़िंदगी तो आगे है। तुम क्यों तारीख को दोहराना चाहते हो?
کیوں ایک بے قصور، مجبور، بے بس اور لاچار لڑکی کو دوسری نیدا بنانا چاہتے ہو؟ خود کو کیوں دوسرے مصطفیٰ بننا چاہتے ہو؟ کیوں ایک اور شاہان کو جنم دینا چاہتے ہو؟ کیوں چاہتے ہو کل کو تمہارا بیٹا بھی تمہاری طرح آ کر تمہارا گرفان پکڑ کر اپنی ماں پر ہوئی زیادتیوں کا حساب مانگے؟ کیوں ایک ختم ہو چکی کہانی کو دہرانا چاہتے ہو؟ کیوں پوری زندگی کے پچھتاووں اور بے سکونی کو اپنا نام کرنا چاہتے ہو؟ یاد رکھنا شاہان، بدلے کا یہ چکر کبھی ختم نہیں ہونا۔ کل ایک اور شاہان تمہارے سامنے 10 سوال دراز کیے ہوگا، پر تب اس کی زندگی میں کوئی دوسری احادیہ ہوگی جو اسے اس کے باپ سے ملائے۔ اس کی گارنٹی کوئی نہیں دے سکتا۔ اس کی باتیں سن کر شاہان کھڑا شاخت پر بڑی ریت کی دیوار کے مانند ڈھہ گیا تھا۔ وہ اس کی بنیادوں تک کو ہلا کر خود کمرے سے جا چکی تھی۔ اپارٹمنٹ کے دروازے کے کھلنے اور بند ہونے کی آواز آئی تھی، پر احد ویسے ہی بے حس بنا بیٹھا رہا۔ سردیوں کی یخ بستہ ہڈیوں کو ٹھٹھا دینے والی رات میں وہ وہیں لاؤنج میں بغیر کسی گرم کپڑے کے ایک ٹراؤزر شرٹ میں ملبوس تھا۔ رات میں شیزا اسے ایک دو بار آ کر کمرے میں جانے کا بول چکی تھی، پر احد نے اسے کام کا کہہ کر خود اسے کمرے میں جانے کا بول دیا۔ رات سے اب صبح شادی کے آثار نمودار ہو گئے تھے، پر وہ وہیں پر بیٹھا بیٹھا اکڑ گیا تھا۔ کمر سیدھی ہونے سے انکاری تھی۔ ساری رات اس کی آنکھوں میں کٹی تھی، بار بار حجاب کا معصوم چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے آ کر اس کا سکون غارت کر رہا تھا۔ اس کا بس نہ چل رہا تھا کہ شاہان کو تہس نہس کر دے۔ وہ خاموش صرف آدھے کے دیے گئے وقت کی وجہ سے تھا۔ تبھی اسے شاہان سامنے سے اپنی طرف آتا دکھائی دیا۔ یکدم ہی احد کا فشار خون بلند ہوا تھا۔ وہ تو ابھی تک اس کی رات والی بکواسی نہ بھولا تھا کہ جا کے صبح اس کی شکل دیکھنا۔ وہ چیل کسی تیزی سے اس کی طرف بڑھتا ہو جاتے ہی اس نے پوری قوت سے ایک سے اس کے جبڑے پر رسید کیا۔ تو سالے کمینے، بے غیرت انسان! احد کے یکدم کے حملے سے وہ لڑکھڑا کر 2 قدم پیچھے کو ہٹا، پر اس نے کوئی جوابی کارروائی نہیں کی تھی۔ وہ ہاتھ گرائے سر جھکائے پشیمان سا کھڑا تھا، پر احد اس کے بدلے ہوئے انداز تب دیکھتا جب ہوش میں ہوتا۔ شاہان کا گال بری طرح سوج گیا تھا۔ اگر حجاب کا بال بھی بہکا ہوا نا تو تمہاری نسلوں کو تباہ کر دوں گا، اس نے پنکارتے ہوئے دوسرا کونسا شاہان کے ناک پر رسید کیا تھا۔ سیکنڈ کے 1000ویں لمحے میں خون کی دھار نکلتی ہی اپارٹمنٹ کے فرش پر نقش و نگار بناتی چلی گئی۔ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑے شاہان بھائی کو۔ شور کی آواز سن کر شیزا کمرے سے بھاگتی باہر نکلی اور بھائی کی صورتحال دیکھ کر حق تقسی احد کو پکڑ کر شاہان سے دور کرنے لگی۔ مت روکو اسے شیزا، وہ حق پر ہے۔ اسے مجھے مارنے دو کہ میں اسی قابل ہوں۔ شاہان کی بات پر شیزا نے الجھ کر اسے دیکھا۔ احد نے چونک کر اسے دیکھا۔ اسی قابل ہوں میں، کیونکہ میں خود غرض انسان ہوں۔ انتقام کی آگ میں اندھا ہو کر برسوں پرانی دوستی بھول گیا، بھابھی جیسے رشتے کے تقدس کو پامال کرنے چلا تھا میں اسی قابل ہوں۔ وہ پشیمانی کے گہرے سمندر میں غوطہ زن انتہائی دقت سے بول رہا تھا۔ احد ایک تعصب بھری نگاہ اس پر ڈالتا واپس مڑ گیا۔ مجھ پر غصہ کر لو احد، چیخ لو، چلا لو، مار لو، چاہے تو جان سے مار دو، پر مجھ سے منہ مت پھیرنا۔ تیرے بنا میرا گزارا نہیں۔ اس سے پہلے کہ احد وہاں سے نکل جاتا، شاہان نے زندگی میں پہلی بار صلح کے لیے پہل کرتے ہوئے احد کو پیچھے سے لگا کر اپنی نادانیوں پر سیسا کوٹا تھا۔ تو جانتا ہے کہ میں ایک جنونی انسان ہوں، اپنے ساتھ زیادتی کرنے والے کو کیفرے کردار تک پہنچا کر آتا ہوں۔ ہر بار تو مجھے سنبھالتا ہے، اس بار تو ہی روٹھ گیا تو میرا کیا بننا تھا؟ احد نے آنکھیں زور سے میچ کر کھولیں۔ ہادیہ ٹھیک کہتی تھی، میں ایک جذباتی انسان تھا، اس سے میں اپنا ہی نقصان کرنے والا۔ حجاب کہاں ہے؟ ہادیہ نے اس کا ہاتھ پکڑ اسے خود سے الگ کیا۔ ہادیہ سے اس کے گھر چھوڑنے گئی ہے۔ شیزا فرسٹ باکس لاؤ، اس کمینے کی بینڈیج کروں۔ شاہان کو دھکے سے صوفے پر گراتا شیزا سے مخاطب ہوا۔ ایک ہلکی سی مسکراہٹ شاہان کے ہونٹوں کو چھو گئی۔ حجاب؟ احد ابھی حجاب کے گھر آیا تھا اور دادی سے اس کا پوچھ کر اس کے کمرے میں آیا تھا، جہاں وہ بیڈ پر تھوڑی گھٹنوں پر جمائے کسی غیر مرئی نقطے کو دیکھ رہی تھی۔ آواز پر بجلی کسی تیزی سے سیدھی اور احد کو دیکھ کر بنا جوتا پہنے بھاگتے اس کے سینے سے جا لگی۔ احد مجھے اپنے ساتھ لے جائیں پلیز، میں آپ کے بنا نہیں رہ سکتی۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے میں نے آپ کو کھو دیا، میں مر جاؤں گی احد آپ کے بنا۔ وہ اس کے سینے سے لگی زاروں قطار ہوتے ہوئے سسک رہی تھی۔ میں جانتا ہوں شاہان نے، وہ اس کے بال سلاتے اسے کچھ کہنے کے در پر تھا جب وہ اس کے بال کاٹتی بول اٹھی۔ مجھے کسی سے کوئی گلہ نہیں ہے احد، شاہان بھائی حق پر تھے، غصے میں تھے، غلط تو میرے ماں باپ نے کیا نا۔ میں تو شکر گزار ہوں ان کی جنہوں نے بڑا پن دکھاتے ہوئے مجھے نہ صرف عزت سے واپس بھیجا بلکہ مجھ سے معافی مانگ کر بڑا بھائی بن کر میرے سر پر ہاتھ بھی رکھا۔ وہ ابھی بھی اس کے سینے سے لگی دونوں ہاتھوں کی مٹھیوں سے اس کی شرٹ کو زور سے پکڑے کانپ رہی تھی۔
चलो इस सब में एक ये बात तो अच्छी हो गई कि मुझे मेरी बीवी से इस कदर रोमांटिक अंदाज में सारे मोहब्बत सुनने को मिला। वो अपनी मुस्कुराहट दबाता शरारत से खोया हुआ। आहत की बात सही, जब आपको अपनी पोजीशन का एहसास हुआ तो वो सटपटाकर इसके बाजू का हिस्सा हथौड़ी पीछे हटी, पर इससे पहले कि वो बाहर जाती आहत ने इसके नर्म उदास बाजू को पकड़ा। और मेरे साथ जाने की वो तो खूब कही, इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं धूमधाम से पूरी शान शौकत से अपने साथ लेकर जाने वाला हूँ। एक शर्मा की मुस्कुराहट ने इसके चेहरे का तवाब किया और वो धड़कते दिल से अपनी बाजू इसके हाथ से छुड़ाती बाहर भाग गई। खुशियाँ इनके दरवाजे पर दस्तक दिए खड़ी थीं। क्या हो रहा है? शान अभी अभी ऑफिस से घर आया था और हादिया को ढूंढता हुआ सीधा किचन में ही गया, क्योंकि वो जानता था कि इस घर में हादिया की पसंदीदा तरीन जगह वहीं थी। हस्बत को हादिया वहीं चूल्हे पर कुछ बनाने में मसरूफ़ थी, जब इसने पीछे से जाकर से अपने बाहों के हिसार में लेते हुए थोड़ी इसके शाने पर रखी। एक धीमी सी मुस्कुराहट ने हादिया के होंठों का अहाता किया। खाना बना रही थी। यार घर बड़ा पड़ा है नौकरों से, पर तुमने फिर भी खुद को कामों में इस कदर उलझाया हुआ है। हादिया घर का सारा काम मुलाजमा के सर पर खड़ी होकर करवाती थी, लेकिन किचन इसने खुद ही संभाला हुआ था। शाम की चाय होती या तीनों बात का खाना, वो सब कुछ वो खुद ही बनाती थी। और शान इसके खाने बहुत इंजॉय करता था और शान इस और बाकायदा फरमाइश करके इसे डिशेस बनवाता था, और वो भी इसके एक बार बोलने पर अपने काम छोड़कर खुशी खुशी किचन का रुख करती थी। मुझे अपने हाथ से काम करने की आदत है और मुझे ऐसे ही सुकून मिलता है, वो मुस्कुराती हुई खोए हुई। वाओ, फ्राइड राइस ज़बरदस्त। वो एक ही जश्न में हादिया के सामने आता शेल्फ पर चढ़कर बैठ गया और पास पड़े कटर बोर्ड पर कटी हुई सब्जियों से कटी हुई खाजी उठाकर खाने लगा। हाथी ने चूल्हे की आंच हल्के करके पानी का गिलास भरकर इसकी तरफ बढ़ाया। चाय पियोगे? वो अब फ्राइड चिकन में बारी बारी सब्जियां डाल रही थी। बिल्कुल पीऊँगा। तुम फ्रेश हो जाओ, मैं तब तक चाय बनाती हूँ। वो साथ ही चाय का पानी चूल्हे पर रखने लगी। यार वो बाद में, पहले मेरी बात सुनो। वो पानी पीकर गिलास साइड पर रखता पेश इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। हाँ जी बोलो। वो बबले हुए चावलों की में सब्जियां डाल रही थी। यार अब सब कुछ तुम्हारे सामने है, वार्तालाप को मेरी पप्पो का हो या कुछ भी, पर हाथी मेरा भाई है। फिर हाथी ने चावलों में नमक, काली मिर्च और सिरका डालकर बंद गोभी और उबले हुए अंडों की लेयर बनाकर चावलों को दम पर रखा और चाय छानकर कप में टेबल पर रखकर जार से स्नैक्स निकालकर साथ टेबल पर रखे और साथ ही सभी भी घेरा समेटने लगी। तो ये कि वह अरमा में इंटरेस्टेड है, इससे शादी करना चाहता है। मैं तुम्हें इसकी तरह से हर गारंटी दे सकता हूँ, बाकी जो तुम कहो। वो अपनी बात मुकम्मल करके अब सुकून से चाय पीने लगा। यह तो बहुत खुशी की बात है शाहन कि अरमा का लाइफ पार्टनर इसके माजी के से आगाह होगा। वो हाथ खुश करते इसके सामने बैठ गई। ठीक है, इसे कहो अपने घर से रिश्ता भेजो, मैं अम्मी और अरमा से बात करती हूँ। वो वाकई अच्छे दिल से अरमा की खुशियों के लिए दुआ गो दी। 13 साल बाद। मामा पापा कब तक आएंगे? हादिया फोन पर कॉल सुनने के बाद लॉन्च में आई तो इसकी 8 साल बेटी नीता सोफे पर नीम दराज फ्रेंच फ्राइज खाते हुए इस्तफसार करने लगी। इसे देखकर हादिया का मुंह खुले का खोला रह गया। नीता, ये सब क्या है? सोफों के सभी कुशन्स नीचे कारपेट पर बिखरे पड़े थे। एलईडी की आवाज़ आसमान को छू रही थी और वो सोफे पर आड़ी तिरछी नीम दराज फ्राइज खा रही थी। कितनी बार मना किया है कि लेट कर नहीं खाते, उठकर बैठो। हादिया ने रिमोट उठाकर वॉल्यूम बंद किया। कुछ अंदाज़ा है तुम्हें कि आज जुम्मे है और टीवी का वॉल्यूम देखो तुम। नीता, तुम पर मेरी किसी बात का असर क्यों नहीं होता? कितना बिखेरती हो तुम। हादिया वहीं सोफे पर हाथों में गिराकर बैठ गई। मम्मा, मैं बाबा से आपकी शिकायत करूंगी। नीता अपनी मोटी मोटी आंखों में आंसू लाती हुई बोली, इसी ने तुम्हें इस कदर सर पर चढ़ाया हुआ है? वो गुस्से से बोली। नीता में शाहान की जान थी, इसके दोनों बच्चे शक्ल सूरत में बाप की कॉपी थे। नीता का वो हर वक्त हाथ का छाला बनाए रखता था। यही वजह थी कि नीता पर बाप को ज्यादा रंग चढ़ा था। अव्वल तो शाहान हादी को इसे डांटने ही न देता था, और अगर कभी हादी से कुछ कहती भी तो इसका निंदा पर असर कम ही होता था। यही वजह थी कि वह जहाँ बैठती वहाँ खूब बिखेरा होता और हादिया हर बात सर पकड़ कर बैठ जाती। बाबा। तभी शाहान और सुबहान वाइट क्लब लगे कुर्ते शलवार पहने जुम्मा की नमाज अदा करके घर वापस लौटे। सुबहान 12 साल का था, पर कद काठ में वो शाहान के बराबर ही लगता था। हादिया ने बाप बेटे को एक साथ अंदर दाखिल होते देखकर ज़ेरे लब माशाअल्लाह कहा। पापा, मामा डांट रही हैं मुझे। नीता शाहान को देखकर रोती उसकी तरफ बढ़ी। हादिया, बहुत बुरी बात, खबरदार जो मेरी प्रिंसेस को कुछ कहा। शाहान हादिया को कहता नीता को साथ लगाए सोफे पर आकर बैठा। मामा काम डाउन, मैं करता हूँ। इससे पहले हादिया शाहान को कोई जवाब देती,
سبحان نے ماں کو پانی کا گلاس بھر کر دیا اور خود سارا بکھیرا سمیٹنے لگا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی ماں کو ندا پر سب سے زیادہ غصہ کس بات پر آتا ہے۔ ہادی سے دیکھ کر مسکراتی، جو دکھنے میں ہو بہو شان کی کاپی تھا، پر وہ ہادی کی فرما بردار ترین اولاد تھا۔ کھانا لگواؤں؟ ہادی مسکراتے ہوئے گویا ہوئی۔ نہیں ماما، ابھی پہلے قبرستان جانا ہے۔ چلے بابا؟ پھر میری اکیڈمی کا وقت ہو جائے گا۔ ہاں چلو بابا، میں بھی۔ شان کے کھڑے ہوتے ہی ندا نے اس کی بازو پکڑ کر التجا کی۔ سوری پرنسس، پر پکا واپس آ کر آپ کو گھمانے لے کر جاؤں گا۔ شان نے اسے پیار کرتے پچکار کر کہا۔ یہ وہ واحد بات تھی جو وہ ہادی کے ماننے پر مجبور تھا۔ وہ کہتی کہ عورتوں کا قبرستان جائز نہیں، اور جو چیز بچپن سے بچوں کو بتائی جائے وہ ان کے دماغوں میں اچھی طرح راسخ ہو جاتی ہے۔ آج یہ بچی ہے، کل بڑی ہوگی، اس لیے بہتر ہے کہ یہ گھر میں رہ کر اپنے پیاروں کے لیے دعا کرے۔ 2 سال پہلے مصطفیٰ بھی انہیں چھوڑ کر چلا گیا تھا، پر اس کی روز ندا کی قبر پر جانے والی عادت کو منوان شاہان نے اپنایا تھا۔ پہلے وہ روز فجر کی نماز کے بعد ندا کی قبر جا کر تلاوت کرتا تھا، پر مصطفیٰ کے بعد سے وہ ان دونوں کی قبروں پر جاتا تھا۔ روز وہ فجر کی نماز کے بعد جاتا، پر جمعہ کے دن وہ جمعہ کی نماز کے بعد وہاں جاتا تھا۔ 4 سال کی عمر سے وہ زبان کو اپنے ساتھ لے کر قبرستان جاتا تھا، پر پہلے وہ زبان کو محض جمعہ کے روز لے کر جاتا، پر مصطفیٰ کے جانے کے بعد سے وہ زبان کو روز بلا ناغہ اپنے ساتھ لے کر جاتا۔ پچھلے 34 سالوں سے کوئی دن ایسا نہ گیا تھا جب ندا کی قبر پر اس کی مغفرت کے لیے کوئی دعا کیا نہ ہو۔ پہلے شوہر، بیٹا اور اب پوتا۔ شاہان نے اپنی بیٹی کا نام بھی اپنی ماں کے نام پر ہی رکھا تھا۔ ارے میری شہزادی، یوں اداس تھوڑی نہ ہوتے ہیں، ابھی پاپا آ جائیں گے، پھر وہ اپنے پرنسس کو گھمانے لے جائیں گے۔ ہادی ندا کو اداس بیٹھا دیکھ کر اسے بہلانے لگی۔ ہادی کے اسے گدگدانے پر وہ کھلکھلا کر ہنستی۔ ختم شد۔ تو ویورز، کیسے لگا آپ کا ناول؟ کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں، تاکہ نئے آنے والے ناولز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔